बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आमिल मोहम्मद इरफान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। करोड़ों दुरूद व सलाम हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। जज़ल्लाहु अन्ना अस्सय्यदिल करीम अस्सय्यदिल आज़म सय्यदना अज़ीमना मौलाना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुआ आहलहू। मेरी दुआ है अल्लाह करीम आपको हर अमल में कामयाबी अता फ़रमाए। अल्लाह करीम आपकी रूहानियत में इजाफ़ा फ़रमाए। अल्लाह करीम आपको और मुझको सीधे रास्ते पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाह करीम आपके, मेरे और तमाम मुसलमानों के कबीरा सगीरा गुनाहों को माफ़ फ़रमाए। अल्लाह करीम आपकी तमाम दुआओं को कबूल फ़रमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। आज का ये एक ऐसा अमल है आज तक आपने पहले नहीं सुना होगा। आप अगर ये देखना चाहते हो कि आपका महबूब आपसे मोहब्बत करता है या नहीं करता, तो इस एक अमल से फौरी जान लेंगे। अगर आप अपने किसी दोस्त के बारे में जानना चाहते हैं कि उसके दिल में आपकी मोहब्बत है या नहीं, तो फिर भी आप चेक कर सकते हैं। आप कोई भी काम करते हैं, आपको नहीं पता कि वो काम होगा या नहीं होगा, तो इस अमल से आपको हर चीज़ वाज़ेह तौर पर नज़र आएगी। मिसाल के तौर पर आप कहीं शादी करना चाहते हैं और ये देखना चाहते हो कि ये रिश्ता आपके लिए बेहतर है या नहीं है, तो आप फिर भी देख सकते हैं। अगर आप किसी के साथ पार्टनरशिप करना चाहते हैं, कोई कारोबार करना चाहते हैं और ये देखना चाहते हो कि वो आपके साथ धोखा करेगा या नहीं, तो वो भी देख सकते हैं। अगर किसी डॉक्टर के पास, हकीम के पास या किसी आमिल से अपना कोई काम करवाना चाहते हो, इलाज करवाना चाहते हो, तो ये भी देख सकते हैं कि वो आमिल या हकीम आपसे फ़्रॉड करेगा, उससे आपको शिफा होगी या नहीं होगी। तो इस अमल से आप ये भी देख सकते हैं। अगर आप तवज्जो करें, गौर करें, तो ये अमल बहुत फ़ायदेमंद है। मिसाल के तौर पर मेरे चैनल पर कोई देखकर मुझसे रब्ता करता है, मैं फ़ीस लेता हूँ या कोई भी आमिल फ़ीस ले, पैसे ले, हदिया लेता है, आप लोग दे देते हैं। अब आप लोगों को नहीं पता कि वो आमिल आपका काम करेगा या नहीं करेगा, या उससे काम होगा या नहीं होगा। तो उसके लिए पहले अपने 5-10 मिनट लगा लें, ये अमल करें। उसके बाद जब भी किसी को पैसे भेजने हों, नियत करके ये अमल करें, तो जो अमल सही होगा आप उसको पैसे भेज देंगे, या आप उससे रब्ता कर लेंगे, या उस डॉक्टर के पास चले जाएंगे। जो फ्रॉड होगा, जो सही नहीं होगा, आप उससे दूर रहेंगे, कुदरती तौर पर बच जाएंगे। ये बहुत ही लाजवाब अमल है। इस एक अमल से आप किसी भी तरह का इस्तिखारा भी कर सकते हैं। अभी पिछले दिनों मुझे एक मैसेज आया एक दोस्त का कि मेरे घर में ख़जाना दफन है। अब आमिल पढ़ाई करते हैं, ख़जाना आगे पीछे हो जाता है, यानी जो उनकी हिफाजत वाली चीज़ें हैं ख़जाने की, उसको आगे पीछे कर देती हैं। तो ऐसे लोगों के लिए भी ये अमल बहुत फ़ायदेमंद है कि अगर आप ये अमल करते हैं तो आपके घर में अगर कहीं ख़जाना दफन है तो आपको नज़र भी आएगा, आपको मिल भी जाएगा। अगर कोई आप इनामी बॉन्ड, कोई कुरानदाजी करना चाहते हैं, इनाम हासिल करना चाहते हैं, कोई नंबर निकालना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आप ये अमल कर सकते हैं। यानी कोई भी ऐसा काम जिसमें आप कश्मकश में मुब्तला हों, आपको नहीं समझ आती कि वो काम आपके हक़ में बेहतर है या नहीं है, तो आप इस अमल के ज़रिए देख सकते हैं। इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। हर तरह के काम के लिए, हर तरह के इस्तिखारे के लिए ये मुजर्रब अमल है, फ़ायदेमंद है। फ़ौरन इससे आपको पता चल जाएगा। लंबा चौड़ा इस्तिखारा नहीं है, बहुत सादा और मुख्तसर है। आपके सिर्फ 5 से 10 मिनट लगेंगे, हर एक चीज़ के बारे में आप जान सकते हैं। अक्सर लड़कियां लड़कों की बातों में आकर अपनी इज़्ज़त गंवा देती हैं। लड़के उनको शादी का लारा लगाते हैं, झूठे दावे करते हैं, झूठी कस्में खाते हैं। वो अपनी इज़्ज़त गंवा लेती हैं कि ये मुझसे शादी करेगा। कुछ अरसे के बाद जब उनका दिल भर जाता है तो फिर वो कहते हैं कि मेरी अम्मी नहीं मानती, मेरा अब्बू मर जाएगा, मेरी अम्मी मर जाएगी, मैं मजबूर हूँ, मैं आपको नहीं छोड़ सकता, मैं उनकी मर्ज़ी से शादी करूँगा, बाद में आपसे भी करूँगा। तो ये सारा कुछ फ्रॉड होता है, झूठ होता है। मैंने बहुत सारी वीडियो में ऐसा जिक्र किया है। इसी तरह कुछ लड़कियां बहुत शातिर और चालाक होती हैं, उनका काम है लोगों को लूटना। तो लड़कों को अपने जाल में फंसाती हैं, उनसे पैसा लेती हैं, मालो दौलत ऐश करती हैं, शादी का लारा लगाती हैं और बाद में मुकर जाती हैं और दूसरा कोई और शिकार तलाश करती हैं। दोनों सूरतों में ये अमल बहुत फ़ायदेमंद है। इधर आप अमल करेंगे, उधर आपको अपने महबूब की अच्छाई और बुराई वाज़ेह तौर पर नज़र आ जाएगी। सारी हकीकत खुलकर आपके सामने आ जाएगी।
آپ نے کرنا کیا ہے، سب سے پہلے ایک کاغذ کے 2 ٹکڑے لیں، اس کے اوپر لکھیں افعل اور دوسرے پر لکھیں لا فعل۔ 2 ٹکڑوں کے اوپر 2 کاغذ کے ٹکڑوں کے اوپر لکھنے کے بعد ان کو لپیٹ لیں۔ اب ہو سکے تو ان کے اوپر تھوڑا سا آٹا لپیٹ دیں۔ یہ بھی ایک راز ہے جو استادوں کی طرف سے ملا ہے، آپ نہ بھی لپیٹیں تب بھی ٹھیک ہے، لیکن بہتر ہوگا کہ آپ لپیٹ لیں۔ نہیں لپیٹنا چاہتے تو ان کاغذ کو آپ لکھنے کے بعد لپیٹ دیں اور اس انداز سے لپیٹیں کہ آپ کو پہچان نہ ہو کہ آپ نے کیا لکھا ہے۔ دونوں کو آپ ہلا کر رکھ دیں۔ اس کے بعد آپ حسب توفیق صدقہ ادا کریں اس کام کی نیت سے کہ اللہ میں یہ صدقہ کر رہا ہوں، اس کام کی نیت سے جو بہتر ہو وہ میرے حق میں بہتر ہے وہ مجھے بتا دیں۔ 10 روپے، 5 روپے، 20، 100، 50 جو آپ کی توفیق ہو صدقہ کریں۔ اس کے بعد باوضو حالت میں آپ نے سورۃ کافرون پڑھنی ہے 10 مرتبہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین 10 مرتبہ۔ اس کے بعد سورۃ اخلاص۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ صدقہ کرنے کے بعد 10 مرتبہ سورۃ کافرون، 10 مرتبہ سورۃ اخلاص۔ اس کے بعد 2 رکعت نماز نفل استخارے کی نیت سے پڑھیں۔ جو بھی کام ہو اس کو ذہن میں رکھیں۔ 2 رکعت نماز نفل استخارہ۔ پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورۃ کافرون پڑھیں گے، قل یا ایھا الکافرون، یہی سورت جو میں نے پہلے پڑھی ہے۔ پھر دوسری رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورۃ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد مکمل سورت 3 مرتبہ۔ اب سلام پھیرنے کے بعد آپ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، 100 مرتبہ پڑھیں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، پھر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ اب بہتر ہو کہ سجدے میں جا کر آپ استخارے والی دعا پڑھیں۔ اگر آپ کو عربی والی استخارے کی دعا زبانی نہ آتی ہو تو آپ اردو میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر وہ بھی آپ کو اس سجدے میں یاد نہ ہو یعنی نہ پڑھ سکیں تو آپ بیٹھ کر 3 مرتبہ استخارے کی دعا پڑھیں۔ بہتر ہوگا کہ عربی میں پڑھیں اول آخر درود پاک کے ساتھ۔ پھر سجدے میں جا کر 3 مرتبہ کہیں یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین۔ اپنی جو حاجت ہے جس کے لیے آپ استخارہ کرتے ہیں وہ اللہ سے بیان کریں کہ اللہ یہ کام اگر میرے حق میں بہتر ہے تو مجھے بتا دیں، نہیں بہتر تو مجھے پھر بھی بتا دیں، جو بھی آپ کہنا چاہیں اپنے انداز سے۔ اس کے بعد سجدے سے سر اٹھا لیں، 3 مرتبہ کہیں بسم اللہ توکلت علی اللہ، بسم اللہ توکلت علی اللہ، بسم اللہ توکلت علی اللہ۔ پھر آپ ان 2 گولیوں میں سے جو آٹے کی گولیوں کے اندر آپ نے لکھ کر رکھا ہے وہ اٹھا لیں۔ اگر بغیر آٹے کے رکھی ہیں تو پھر بھی ان میں سے ایک بسم اللہ پڑھ کر اٹھا لیں۔ جب آپ اٹھائیں گے اگر تو لکھا ہوا آئے افعل تو پھر سمجھ لیں کہ وہ چیز آپ کے حق میں بہتر ہے، وہ صحیح ہے، وہ دوست، وہ آپ کا محبوب آپ کے حق میں بہتر ہے، آپ کو دھوکہ نہیں دے رہا، ہر چیز کے لیے آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اگر لا فعل آئے تو سمجھ لیں وہ بندہ آپ کا دشمن ہے، آپ کو نقصان دے گا، آپ کے لیے خطرناک ہے، اس کو چھوڑ دیں۔ لیکن اگر آپ اس عمل میں قرآن اندازی کا نمبر دیکھنا چاہتے ہوں، اگر آپ قرآن اندازی کا انعامی بانڈ نکالنا چاہتے ہیں تو آپ اسی طرح پہلے پرچی نکالیں گے۔ اگر افعال آ گیا تو سمجھ لیں آپ کا انعام لگ جائے گا۔ اس کے بعد آپ یہی سارا عمل دوبارہ دہرائیں اور جو نمبر آپ کے ذہن میں آئیں وہ 2، 3، 4 جتنے بھی نمبر ہوں وہ آپ لکھ کر رکھ لیں۔ یہ سارا عمل دہرانے کے بعد آپ ان میں سے جو بھی پرچی اٹھائیں گے وہی آپ کا انعامی بانڈ کا نمبر ہوگا، وہی لکی نمبر ہوگا، وہی اضافہ قرآن اندازی میں لگے گا۔ یعنی جو آپ نے پہلے افعل اور لا فعل لکھا ہے وہ نہیں لکھیں گے، پہلے آپ اسی طریقے سے سارا عمل مکمل کر لیں گے۔ انعامی پرچی نکالنی ہو تو پہلے اسی طرح عمل کریں گے، افعال آ جائے تو پھر سمجھ لیں کہ آپ کا نمبر لگ جائے گا۔ پھر آپ نے جو نمبر آپ کو یاد ہوں ان کو آپ لکھ کر کاغذ کے ٹکڑوں پر مختلف لکھ کر ان کو لپیٹ کر رکھ دیں۔ پھر یہ سارا طریقہ دوبارہ کریں اور پھر آخر میں وہ پرچی اٹھا لیں۔ جو نمبر آئے گا انشاءاللہ وہی نمبر لگے گا، 1000% درست مجرب، کبھی مایوسی ناکامی نہیں ہوگی،
ہزاروں بار کا تجربہ شدہ عمل ہے۔ جو بھی اس عمل کو چاہے آزما لے، مایوسی ناکامی نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ پھر بھی اگر کوئی بات سمجھ نہ آئے تو آپ کامنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔